से निकल रहे हैं, देखो काफ़ी तादाद है इनकी। बनती है खान को लेकर तो बहुत बनती है। रोक लो, अब इनको आगे जाने दो पुलिस वालों को, हम पीछे बैठेंगे। सारा काम तनौली साहब लियो मैं तो मोबाइल मोबाइल खाना भी है सर वे बनो वे चौधरा तुसी भी चलने वाली गाड़ी लाख पे जी जी जिस शख्स ने हालात का रुख मोड़ दिया हो, नाम टीचिंग स्टाफ, वालिदैन और उनके नुमाइंदों गैर जरूरी तौर पर तशरीफ न लाएं। स्टेज के ऊपर आपके नुमाइंदे मौजूद हैं, आप ही की बात की जा रही है। मैं फजल मौला साहब की तरफ से आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि हेलो हेलो जी सिखाने की इजाजत दी। इस पर आपको सलाम देता हूँ और मेरे साथ नारे का जवाब है।
بھاگ گیا احتجاجی حق کو تسلیم کرتے ہوئے ہمارے جلوس کو آگے جانے کی اجازت دے دی. ہم اسلام آباد پولیس کے افسران کے بے حد مشغول ہیں کیوں کہ یہ ہمارا بنیادی آئینی حق تھا. اس سے ہمیں پچھلے پاس سے نال بلڈنگ ہر دفعہ لے کے جاتے ہیں، پہلی دفعہ نہیں لے کے جا رہے ہیں یار. ہم کوئی نقصان نہیں کریں گے آپ کا، ہم کوئی نقصان نہیں کریں گے. اگر ہمیں چھیڑا گیا تو پھر یاد رکھنا، آپ بھی یاد کریں گے کہ ہمارا واسطہ کس سے پڑا ہے. انتظامیہ سے گزارش کرتا ہوں کہ ہمارے گرفتار اراکین کو فوری طور پر رہا کیا جائے. پروگرام کا باقاعدہ آغاز کیا جا سکے. ہم نے اس پروگرام سے یہ ثابت کرنا ہے